अस्सलाम वालेकुम। रिसेंटली आपने सोशल मीडिया पे फेसबुक ग्रुप्स में या व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी ये ज़रूर देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि टीचर्स की रिकमेंडेशन करते हैं कि ये पर्टिकुलर टीचर ज़्यादा बेहतर पढ़ाते हैं, ये इंस्टीट्यूट ज़्यादा बेहतर है। कंपैरिजन हो रहा है ना टीचर्स का इंस्टीट्यूट का। लेकिन इस सारे कंपैरिजन में नुकसान एक हो रहा है और वो हो रहा है रिस्पेक्ट ऑफ टीचर्स। अच्छा देखिए, मैं आपको दो पर्टिकुलर एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। अगर आप ये समझेंगे तो आपको बड़ा पॉइंट क्लियर हो जाएगा और आपको भी एक मैं कोशिश करूँगा कि एक राइट डायरेक्शन मिल जाए। देखिए, जब मेरा पहला दिन था ना ऑडिट फर्म में, और आपने भी ऑडिट फर्म में जाना है या किसी इंडस्ट्री में आर्टिकल्स तो आपने करने हैं, तो मुझे बड़ा याद है जो हमारा बैच था 15-20 लोगों का, जो भी बैच था, जो स्टूडेंट्स थे इंडक्ट हुए थे फर्म में, हमारी पहले 2-4 दिनों में वीक में आपस में तो कम्युनिकेशन बेहतर हो रही थी। लेकिन जो हमारे सीनियर्स थे, जिस तरह हमसे ऊपर वाला बैच था या वो बैच जो फर्म से अभी निकलने वाला है, जिनको 3.5 साल की ट्रेनिंग कंप्लीट वो करने वाले हैं, 1 महीना रह गया, 1.5 महीना रह गया, तो हमारी उनके साथ कम्युनिकेशन नहीं होती थी। हाँ, इंट्रोडक्शन हुआ कि नाम बता दें, अटैम्प्ट्स बता दें, किस तरह से आए हैं, बैकग्राउंड क्या है, कोई काम वगैरह भी आता है या नहीं आता, ये सारा कुछ हुआ। लेकिन अदरवाइज़ बाकी कम्युनिकेशन जिस तरह से हमारी अपने बैचमेट्स में वो कम्युनिकेशन हो रही थी ना, वो हमारे सीनियर्स के साथ वो कम्युनिकेशन बिल्कुल नहीं हो रही थी। चाहे वो हमारे इमीडिएट सीनियर थे या वो फर्म से निकलने वाले थे अपनी ट्रेनिंग को कंप्लीट करके। और फॉर एग्जांपल हमारे जो मैनेजर्स हैं या सीनियर मैनेजर्स हैं या डायरेक्टर्स हैं, अगर उनको कॉल करनी होती, एक्सटेंशन पे वो कॉल करते थे, और एक किसी भी ट्रेनी ने आर्टिकल्स जो वहाँ पे कर रहा है, किसी न किसी ने तो फ़ोन उठाना है। वो अगर कोई नया बच्चा फॉर एग्जांपल फ़ोन उठाने लगता कि कॉल आ रही है तो सुन लेते हैं, तो सीनियर उसको रोक देते थे कि काइंडली आप ना उठाएं, हो सकता है कि ये हमारे मैनेजर हों, पार्टनर हों, डायरेक्टर हों, तो उनसे जो है ना कोई एक एसोसिएट या ऐसा ट्रेनी बात करे जिसको तकरीबन 1-1.5 साल हो गया है, अगर कोई वो बात पूछें तो उनको पता भी हो और वो बता भी सकें। अच्छा, ये बात करने का मकसद क्या है? देखिए, ये बात करने का मकसद ये है कि अगर फर्स्ट टाइम ही या थोड़ा टाइम गुजरने के बाद ही हम मैनेजर के लेवल पे आ जाएं या मैनेजर के साथ वो वाली डिस्कशन करना स्टार्ट कर दें जो कि ऑफिशियल नहीं है या जो हमारे दायरा में नहीं है, तो वो एक बेहतर नहीं होगा। और दूसरी प्रैक्टिकल एग्जांपल दूसरी ये है, फॉर एग्जांपल घर के बड़े होते हैं ना, बैठे होते हैं, तो आपने अक्सर अपने बड़ों से ये बात ज़रूर सुनी होगी ये बात कि कभी भी अगर आपके साथ कोई छोटा बैठा हो ना, छोटे बच्चे बैठे हों या आपसे वैसे छोटा भाई बैठा हो, तो आपने उनके सामने अपने बड़ों की बुराई नहीं करनी। ये आपने ज़रूर सुना होगा। और आप अगर इस बात से इत्तेफाक करते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा कि क्या ये बात सही है या गलत है। ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ कि आपने अभी 3 महीने नहीं हुए ना, ये जो 2021 स्कीम का ये जो रोला डला हुआ है, और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा टीचर्स भी, हमने भी, और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने अपने अपने तजज़िये पेश किए। हालांकि इसमें ICAP का एक बड़ा अमल दखल है, चलें आप उस बात को इग्नोर करें। अच्छा, इस ड्यूरेशन में पीछे हुआ क्या? इस ड्यूरेशन में ये हुआ कि टीचर्स ने तो अपना अपना तज्ज़िया दिया, अपनी अपनी ओपिनियन दी कि हाँ, हमारे एतबार से ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये इस तरह हो जाएगा, ठीक है। लेकिन वहाँ पे हमें ये देखने को मिला कि टीचर्स ने आपस में भी प्रॉब्लम क्रिएट की। वो किस तरह से कि एक टीचर दूसरे टीचर को बुराई कर रहा था। सो मैं किसी की यहाँ पे नॉमिनेट नहीं कर रहा, और आपने मेरे ऊपर गुस्सा नहीं करना, ये आपको भी पता है कि मैं क्या बात कर रहा हूँ, ठीक है। अभी जब ये स्टूडेंट देखेंगे कि एक टीचर दूसरे टीचर के बारे में क्या बात कर रहा है और इस तरह, तो फिर किस तरह का माहौल क्रिएट होगा। तो क्या अगर आप बड़े ही एक दूसरे की वो इज़्ज़त या रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, तो आप किस तरह से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो आपके जूनियर्स हैं या जो आपके जो स्टूडेंट्स हैं वो आपकी रिस्पेक्ट करेंगे। और यही काम आपको ऑडिट फर्म से भी देखने को मिलता है, चाहे आप घर में हो वहाँ पे भी देखने को मिलता है, चाहे आपके टीचर हों, कोई भी प्रोफेशन हो, आपको ये देखने को मिलता है और यही प्रिवेल करता है। अभी हम ये बात कर लेते हैं कि आपको ये देखने को मिलता है कि सोशल मीडिया पे कंपैरिजन हो रहे होते हैं। देखिए, कुछ कंपैरिजन जो होते हैं, कंपैरिजन एक्चुअली बनता किस तरह है। फॉर एग्जांपल, एक स्टूडेंट है जिसने गोल्ड मेडल अचीव किया, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं जिनको गोल्ड मेडल अचीव होते हैं, उनके हम जो है ना वो इंटरव्यूज़ भी लेते हैं। देखिए, वो शाहज़ेब आफ्ताब जिन्होंने विद एन आर्टिकल जी क्वालिफाई किया था, उनका मैंने इंटरव्यू भी किया, और उन्होंने ना 3-4 कॉलेजेस से पढ़ा था, और सब कॉलेजेस ने कहा कि ये हमारे स्टूडेंट है जिन्होंने गोल्ड मेडल लिया है। अच्छा, ये क्या बुरी बात है? नहीं, ये बहुत अच्छी बात है। कॉलेजेस को बताना चाहिए कि हमारे स्टूडेंट हैं, ये इससे क्रेडिबिलिटी में इनको इजाफा होता है। लेकिन यहाँ पे मेरा आपके लिए पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि सारे कॉलेजेस अच्छे हैं, ऐसी बात नहीं है। आपको ये देखना चाहिए कि ज़रूरी नहीं है कि जहाँ से शाहज़ेब आफ्ताब या किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट का गोल्ड मेडल या सर्टिफिकेट आ रहा है, वहाँ से अगर आप खुद पढ़ेंगे तो आपका भी गोल्ड मेडल या सर्टिफिकेट आएगा। ये आपकी अपनी एबिलिटी पे डिपेंड करेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल ये बात।
دوسری بات ارشیان لڑکا جو ملتان سے بلانگ کرتا تھا، اس کا انٹرویو کیا، اس نے 4 اٹیمپٹ میں اپنا سی انٹر کوالیفائی کیا، کوئی فیلئر اس کا نہیں آیا ابھی تک، ٹھیک ہے. وہاں پہ تو سرٹیفکیٹ گولڈ میڈل نہیں آتے، لیکن اس نے اچیو کیا. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیشہ آپ کو اس ڈائریکشن سے سوچنا چاہیے کہ کیا جس پرٹیکولر ٹیچر سے میں پڑھنے جا رہا ہوں، اسٹڈی کرنے جا رہا ہوں، کیا مجھے اس کی انڈرسٹینڈنگ ہوگی، کیا جو میں کوسچن اس سے بعد میں کروں گا کلاس کے بعد واٹس ایپ گروپ میں یا وٹ ایور جس طرح بھی، تو کیا وہ اپروپریٹلی مجھے آنسر کریں گے. اور جہاں تک کالجز کی بات ہے، کوئی کالج ہو، لاہور کی بات کریں، اسلام آباد کی بات کریں، کراچی کی بات کریں، ARTT ہے، پیک، رائس، CFE، ادھر اسلام آباد میں CPE یا جو بھی SBM، جتنے بھی کالجز ہیں سب اچھے ہیں. اب آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ ایڈمیشن لینا ہے، بالکل نہیں، لیکن ان کو کہیں کہ کوئی ہمیں ڈیمو، کوئی ٹرائل، کوئی اس طرح کا کوئی بتائیں تو صحیح، کہ ہمیں پتہ تو چلے کہ ہاں کیا ان کے کوئی لیکچرز اویلیبل ہیں فری میں، کہ ہم دیکھ سکیں کہ ہمیں کیا انڈرسٹینڈنگ بھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. ڈفرینٹ کالجز اس طرح ہیں کہ وہ بتاتے کوئی اور ٹیچر ہیں، بعد میں آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہاں کیونکہ ان کا بیچ فل ہو گیا ہے تو ابھی ہم چینج کرنے جا رہے ہیں. تو یہ آپ کو پہلے دیکھنا ضرور چاہیے. فار ایگزامپل جس طرح نیئر پیئر ہے، آن لائن میں نیئر پیئر ہے، اب ان کی ویب سائٹ پہ جاتے ہیں، وہاں سے جائیں، دیکھیں پرٹیکولر ٹیچر کے ان کو نے ماڈیول فری کیے ہوئے ہیں، ان کو دیکھیں، سمجھیں، اگر آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے تو آپ اس میں انرول ہوں. سمپل سی بات ہے. سب کالجز اچھے ہیں، سب ٹیچرز اچھے ہیں. یہاں پہ بات یہ ہے کہ جب ٹیچرز ایک دوسرے کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، جب وہ انسٹیٹیوشنل وارز میں آ جائیں گے، انسٹیٹیوشنل وار کی جب میں بات کرتا ہوں تو ایک کالج دوسرے کالج کا وہ اس میں وہ ہوگا ایلیمنٹ ہوگا، کیونکہ وہ کمپیٹیٹر ہیں، ان کا بزنس ہے اور یہ بزنس بالکل صحیح ہے. ٹیچنگ ایک پروفیشن ہے اور یہ بزنس ہے، ان کو یہ کرنا چاہیے. یہ آپ کو بھی انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے. کبھی کبھار یہ جو سوشل میڈیا پہ اسٹیٹسٹکس چل رہے ہوتے ہیں یہ مینیپولیٹڈ بھی ہوتے ہیں، تو آپ کو یہ بھی انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہ جو میں اسٹیٹسٹکس دیکھ رہا ہوں، یہ جو کبھی میں پول دیکھ رہا ہوں، ڈفرینٹ گروپس میں دیکھ رہا ہوں، کہ کیا یہ کریڈیبلٹی ہے ان میں، کیا یہ ورتی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو دیکھنا ہوگا. اور یہاں پہ ایک اور بات میں یہاں پہ ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ اگر فیس بک یا سوشل میڈیا پہ کہیں پہ بھی کوئی کوسچن کیا جاتا ہے اسٹوڈنٹ کی جانب سے، اور وہاں پہ اگر کوئی بھی کوسچن ہو اور وہاں پہ ٹیچر پرٹیکولر آ کے کہیں کہ ہاں آپ ہمارے اس انسٹیٹیوٹ میں آ جائیں یا اس نمبر پہ کال کر لیں تو آپ کو کمپلیٹلی گائیڈ کیا جائے گا، تو وہاں پہ کریڈیبلٹی کہاں پہ رہ جائے گی، کہاں پہ وہ رسپیکٹ کا ایلیمنٹ جنریٹ ہوگا. آئی ہوپ کہ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ اگر یہ کام کرنا ہے تو اس کے لیے کوئی پرٹیکولر بندہ یا کوئی ایڈمن یا کوئی اس طرح سے کوئی آپ بندہ ڈیفائن کر دیں جو کہ ان کو گائیڈ کر دے آپ کی انسٹیٹیوشن کی بہاف پہ، نہ کہ آپ خود ڈائریکٹلی اسٹوڈنٹ کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں. ابھی وہ ایگزامپل آپ کو سمجھ آئی ہے جب میں نے یہ کہا تھا کہ جب آپ کے چھوٹے ساتھ بیٹھے ہوں تو بڑوں کی کبھی بھی آپ شکایت نہ کریں، ان کی برائی نہ کریں. اور جب میں فرم میں گیا تھا تو پہلے دن میں ہمارے جو سینئرس ہیں ان کے ساتھ زیادہ کمیونیکیشن نہیں ہوتی تھی، اور ہمارے جو سینئر پارٹنر یا ڈائریکٹر یا مینیجر سے ان کے ساتھ تو سال میں ملاقات ہی نہیں ہوتی، ان کا آمنا سامنا نہیں ہوتا جونیئر لیول لوگوں کا. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تھوڑا سا ڈسٹینس مینٹین کرنے کی ضرورت ہے ٹیچر میں اور اسٹوڈنٹ میں. تو کیونکہ یہ ابھی دور ہی ایسا چل پڑا ہے کہ ٹیچنگ ایک پروڈکٹ ہے اور پروڈکٹ کی سیل ہوتی ہے اور اس کی کے لیے انکم جنریٹ ہوتی ہے. تو رسپیکٹ کا ایلیمنٹ اگر ہم دیکھیں نا، جتنے بھی پروفیشن ہے تو وہ کم ہی ہے ٹیچر کا، ابھی وہ ایلیمنٹ نہیں ہے جو کہ آج سے 20-30 سال پہلے تھا. تو یہ ابھی ہمیں برداشت بھی کرنا پڑے گا. اور یہاں پہ تھوڑا سا ڈفرینس بھی رکھنے کی ضرورت ہے کہ تھوڑا سا گیپ ہو ایک اسٹوڈنٹ کو اپروچ کرتے ہوئے ٹیچرس کے وقت. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کلاس میں، بلکہ کلاس کے باہر کی میں بات کر رہا ہوں. اگر وہ کمیونیکیٹ کرنا چاہے تو اس کو پتہ ہو کہ میں ٹیچر سے بات کرنے والا ہوں، اپنے مینیجر سے بات کرنے والا ہوں، اپنے سینئر سے بات کرنے والا ہوں. تو یہ ہے رسپیکٹ کا ایلیمنٹ. جب تھوڑا سا گیپ انکریز ہوگا، تھوڑا سے رولز اس کے ڈیفائن ہوں گے تو انشاءاللہ جو رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہے وہ زیادہ بہتر ہوگا. بٹ اس میں سب سے امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ جب ٹیچر ایک دوسرے کو رسپیکٹ دیں گے، ایک دوسرے کو ڈسکریج نہیں کریں گے، وہاں پہ وہ ایک دوسرے کے اوپر پوائنٹ اسکورنگ کے لیے کچھ باتیں نہیں کریں گے، تو یہ اس طرح جو ہے نا کام ٹھیک نہیں ہوگا. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.